बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं सरवत वलीम हूँ। आप लोग जहाँ भी रहें खुश बाश रहें, अल्लाह की अमान में रहें, बखैर वाफ़ियत आप लोग रहें। कल रात से पाकिस्तान भर में और ख़ास तौर पे शहर इक़्तिदार इस्लामाबाद के अंदर एक इंतकामी सर्कस चल रहा है। एक ऐसा सर्कस जहाँ पर हंटर घुमाने वाला नज़र तो नहीं आ रहा, मगर हंटर घूमता हुआ नज़र आ रहा है और उस हंटर का निशाना पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और उनकी लीडरशिप है। ये हंटर घूमता चला जा रहा है। कुछ लीडरशिप है वो भागने में कामयाब है, कुछ है जिनको पकड़ लिया गया और कुछ है जिसके ऊपर ये हंटर चल गया है, यानी कि तशद्दुद की इत्तलात भी आ रही हैं। ये पाकिस्तान की सियासत है और पाकिस्तान की सियासत में ये इतनी बदनज़मी और इतना इंतकाम उस वक्त आया है जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पुरअमन तरीके से इस्लामाबाद के अंदर अपना जलसा मुनक्किद करने में कामयाब हो गई है। ज़रा सोचिए, 29 मकामात बंद हों, 41 शराइत हों जलसे के लिए और आप उन सबको पूरा कर लें माँ सिवाय एक आध के कि जलसे के टाइमिंग ऊपर चली गई है। ये वो इंतकाम है जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से इसलिए लिया जा रहा है कि जलसा एक्सपेक्ट नहीं किया जा रहा था मगर जलसा हो गया। अब जो मोड़ पाकिस्तान की सियासत में इस वक्त हमें नज़र आ रहा है उसके अंदर जो अहम लोग हैं उनकी अंदर खामोशी हमें नज़र आ रही है। कभी तारीख़ में नहीं ऐसा हुआ कि पार्लियामेंट के अंदर, पार्लियामेंट के प्रेमिसेस के अंदर जो है वो पुलिस घुस जाए, पार्लियामेंटेरियंस के ऊपर तशद्दुद किया जाए, उनकी गिरफ़्तार करने के लिए पार्लियामेंट की बत्तियां बुझा दी जाएं, पार्लियामेंटेरियन सेशन अटेंड करके बाहर आए और उनको दरवाजे पर गिरफ़्तार कर लिया जाए। बैरिस्टर गौहर को किस तरह से कॉलर से घसीट के ले जाया गया वो तारीख़ में याद रखा जाएगा। मरवत की गिरफ़्तारी, शेर अफजल मरवत की गिरफ़्तारी किस तरह से हुई, कसूर क्या है। जरताज गुल भागने में कामयाब हो गई, डिग्गियां गाड़ियों की चेक की गई, मार कुटाई की गई और हला मची हुई थी। क्यों हुआ? इसलिए हुआ कि जी इस जलसे की बुनियाद पे जो दूसरा 9 मई एक्सपेक्ट किया जा रहा था वो नहीं हो सका। ये सारा इंतकाम इसलिए हुआ क्योंकि गंडापुर साहब ने ऐसी तकरीर कर दी कि अंगारों पर लौटने पर मजबूर हो गए वो सारे लोग जिनको उन्होंने टारगेट किया। अब सब कुछ जो कुछ भी हो रहा है, कहा जा रहा है कि अली अमीन गंडापुर की तकरीर का रिएक्शन है जिसमें पीटीआई के बड़े अहम लीडर्स हैं उन्होंने इससे लाताल्लुकी का इज़हार किया और बड़े ऐसे समझदार लीडर्स हैं जिन्होंने इस बात को इस चीज़ से तशबीह दी कि जलसों का मोमेंटम ऐसा ही होता है। पीटीआई के ख़िलाफ़ जिस तरह से मुकदमात हैं, पीटीआई की लीडरशिप जिस तरह से ज़ेर अताब है, जो कुछ इमरान खान साहब के साथ और उनकी अहलिया के साथ जेल के अंदर किया जा रहा है, उसके बाद गुस्सा तो बनता है, ग्रज तो निकलता है और जलसों के ज़रिए ही निकलता है, अवामी रैलियों में निकलता है, अवाम के सामने निकलता है। याद रखें कि अली अमीन गंडापुर एक वो वाहिद शख्सियत हैं जो कि सीएम केपी के हैं और इसी बुनियाद के ऊपर पूरे सूबे का और पूरे सूबे की आवाम का एक बहुत बड़ा प्रेशर उनके ऊपर है। और अली अमीन गंडापुर साहब की जो तकरीर है, इमरान खान साहब को जिन हालात में उन्होंने देखा है, इमरान खान साहब की जो सूरत हाल बन पड़ी है, उसके बाद ये रिएक्शन अली अमीन गंडापुर साहब की तकरीर में आया है। अब कुछ सहाफ़ी हैं वो इसको ट्विस्ट कर रहे हैं कि जी इमरान खान की ईमा के ऊपर ये तकरीर की गई और इमरान खान साहब जो है ना वो जेल में बड़े नॉर्मल हैं जब उन तक ये ख़बर आई कि जी ये सब कुछ हो रहा है। ज़रा एक लम्हे भर को सोचिए, एक पार्टी ज़ेर अताब है, उनका जो बानी चेयरमैन है वो ज़ेर अताब है, जेल में है, जिसका खौफ है मिलिट्री ट्रायल का, जिसका खौफ है कि उसे तख्ते पर लटका दिया जाएगा। एक ऐसी पार्टी जिसके अंदर उसके बानी चेयरमैन की अहलिया भी जेल के अंदर हैं और बहुत सारे आम लीडर छोड़ गए हैं, मुकदमात की भरमार है, वकला भी इस वक्त ज़ेर अताब हैं उनके। तो क्यों इमरान खान साहब या अली अमीन गंडापुर साहब चाहेंगे कि ऐसी तकरीर की जाए जिससे 9 मई दूसरा रूनमा हो जाता और सबको लग पता जाता। ये अक्ल वालों के लिए निशानी है कि अली अमीन गंडापुर साहब ने मिलिट्री ट्रायल और इमरान खान साहब को जिन हालात में देखा है उसके बाद ये गिरा जाए। लेकिन एक दूसरी सूरत भी है, वो दूसरी सूरत ये है कि अली अमीन गंडापुर साहब याद रखिए कि 9 मई जब पाकिस्तान में हुआ तो उससे पहले गिरफ़्तार हुए थे और जो सलूक उनके साथ बरता गया और जैसा बर्ताव उनके साथ रवा रखा गया, जिस तरह उनके ऊपर तशद्दुद हुआ, मेंटली टॉर्चर किया गया, उनके बाल काट दिए गए, एक इंसान है वो ग्रज एक इंतहा तक पहुंचने के बाद अपना निकाल देता और अली अमीन गंडापुर साहब ने ये सब कुछ किया। लेकिन कल रात अचानक अली अमीन गंडापुर साहब इस पूरे सिनेरियो, इस पूरे केस के अंदर कैनवस से उनका रंग साइड पे हो गया। लोगों का ख्याल है, कुछ दोस्तों का ख्याल है कि अली अमीन गंडापुर साहब चूँकि मुतबादिल के तौर पे तैयार हो रहे हैं, वो डील कर रहे हैं और उन्होंने जानबूझ के ऐसी तकरीर की कि इमरान खान साहब को नुकसान पहुँचता।
علی امین گنڈاپور صاحب واحد وہ آدمی ہے جس میں عمران خان صاحب اس وقت سب سے زیادہ میل ملاقاتوں کے بعد دلچسپی بھی رکھتے ہیں اور جن کے اوپر اعتماد بھی کرتے ہیں. تو یہ میرا خیال ہے کہ فضول بات ہے یہ کہہ دینا کہ جی علی امین گنڈاپور کی تقریر عمران خان صاحب کی ایما کے اوپر ہوئی تھی, وہ اپنی پارٹی کو برباد کیوں کریں گے. لیکن جو کچھ حکومتی سطح پر اس پارٹی کے خلاف اب ہو رہا ہے وہ ناقابل بیان بھی ہے اور اس کو روکنا ناممکن ہو جائے گا, کیونکہ عوام کو ایک کال جائے گی اور عوام سڑکوں پر نکل آئے گی. سب نے دیکھ لیا پابندیوں کے باوجود, رکاوٹوں کے باوجود لوگ پہنچے وہاں پر. اگر پی ٹی آئی ایک کال دے دیتی ہے, اگر عمران خان صاحب کا معاملہ تتر بتر ہونے کی کوئی بھی کوشش نظر آتی ہے, اگر پارٹی کو ختم کرنے کی کوئی کوشش نظر آتی ہے, اگر کے پی کے اندر گورنر راج کی کوئی خبر سامنے آتی ہے, تو پی ٹی آئی کی ایک کال کے اوپر لاکھوں لوگ سڑکوں پر نکل آئیں گے. حالات اتنے خراب ہیں, آپ سے معیشت تو پہلے نہیں سنبھل رہی, سیاست کا بیڑا غرق ویسے ہو گیا. اور رئیس سے ہی کسر جو ہے وہ کل رات پوری کرنے کی کوشش کی گئی ہے کہ کس طرح سے مارا بھی گیا, کس طرح سے پریمیسز کے اندر داخل ہو کے پارلیمنٹیرینز کو تشدد کیا گیا, اور صاف نظر آیا کہ حکومت اس کے اندر انوالو ہے. لیکن یہ لڑائی حکومتی سطح پر تو ہے, مگر اصل جو غصہ ہے وہ پنجاب کی حکومت کے پی پہ نکال رہی ہے. اور کے پی کے جو سی ایم گنڈاپور صاحب ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ پنجاب میں ہم داخل ہو کر دکھائیں گے. یہ ایک صوبے کو دوسرے صوبے سے لڑانے کی کوشش ہو رہی ہے, اور آپ دیکھیں گے کہ اس کے اثرات بڑے بدترین شکل میں رونما ہوں گے اگر اس کو فی الفور نہ روکا گیا. اب اس کو فی الفور روکنے کے لیے جو اصل کام ہے وہ کرنا ہے عدالتوں نے. عدالتوں کے اندر سے بھی جانبدارانہ رویہ نظر آ رہا ہے, نیوٹرل پلیٹ فارم پہ آپ کو نظر نہیں آ رہا قاضی صاحب کا اصل میں جو رویہ ہے. اب کل سے بڑے لوگوں نے قاضی صاحب کو پہاڑ پہ چڑھایا ہوا ہے کہ جی دیکھیے انہوں نے فل کورٹ کے اندر یہ باقاعدہ کہہ دیا کہ میں ایکسٹینشن نہیں لوں گا, اگر حکومت ایسی کوئی امینڈمنٹ کرتی ہے, کوئی قانون سازی کرتی ہے تو میرے علاوہ جتنے مرضی چیف جسٹس کو آپ دے دیں. آج 10 ستمبر ہے, 10 تاریخ ہے, حکومت آج کا اعلان کر چکی ہے کہ ان کے پاس 2/3 میجورٹی ہے اور وہ لیجسلیشن کر دیں گے جس میں تبادلے بھی ججز کے ممکن ہو سکیں گے اور جس میں ایکسٹینشنز بھی دی جائیں گی اور مدت ملازمت جو توسیع ہے وہ لازمی ہو جائے گی. آج اگر یہ گورنمنٹ کر لیتی ہے, چلیے 30 ستمبر تک اگر یہ سب پورا معاملہ ہو بھی جاتا ہے تو قاضی صاحب کے پاس کوئی سیکنڈ آپشن نہیں ہے کہ وہ جی ایکسٹینشن لینے سے انکار کریں. جب ایک قانون سازی ہو گئی ہے, اور قانون سازی کے اندر قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو بڑی اچھی طرح پتہ ہے کہ اگر یہ لیجسلیشن ہو جاتی ہے تو میں تو گھر نہیں جاؤں گا, آٹومیٹکلی میرے نہ چاہتے ہوئے بھی مجھے ایکسٹینشن ملے گی, اور اگر میں ایکسٹینشن نہیں لوں گا تو میں ریزائن کر کے مجھے جانا پڑے گا. اور کوئی بھی جج جو اس سطح پر پہنچ جائے وہ کیوں کر ایسی کوئی حرکت کرے گا کہ ساری زندگی کی سروس کے بعد وہ ریزائن کر کے چلا جائے. تو یہ ناممکن ہے. قاضی صاحب کو آٹومیٹکلی ایکسٹینشن مل جائے گی جو حکومت کرنے جا رہی ہے. اس کی مثال بالکل ایسی ہے جو حکومت قانون سازی کر رہی ہے, اس میں آپ کو نظر آئے گا ایک محلے میں ایک روندو بچہ ہوتا ہے اور اس روندو بچے کا جو باپ ہوتا ہے وہ بڑا طاقتور ہوتا ہے. ایک محلے میں ایسا بچہ بھی ہوتا ہے جس کا کام صرف یہ ہوتا ہے کہ میں کھیلتا رہوں اور باقی سب مجھے کھلاتے رہیں بچے, اور ذرا سا کوئی اگر بچہ آنکھیں دکھاتا ہے تو وہ اپنے باپ کو آواز لگا دیتا ہے, تو وہ آنکھیں دکھانے لگ جاتا ہے اور ٹیم سے نکال دیتا ہے, باہر کر دیتا ہے. حکومت کی مثال بالکل ایسی ہے. وہ یہ چاہتے ہیں چیف جسٹس بھی ان کی مرضی کا ہو, حمایتی ججز کے بھی ایک بھرمار ہو جائے, اور اگر کوئی جج آنکھیں دکھائے تو قانون سازی تو کر چکے ہوں گے, اٹھائیں گے اس کو اور کسی دوسرے صوبے میں اس کا ٹرانسفر مار دیں گے. یہ جوڈیشل پیکج ہے, یہ قانون سازی ہے جو حکومت کی خواہش ہے کرنا. اور پی ٹی آئی کہہ چکی ہے کہ اگر ایسی کوئی واردات کی گئی تو ملک گیر احتجاجی تحریک چلائی جائے گی, مزاحمتی تحریک چلائی جائے گی. اپنی بے وقوفیوں سے اس پورے سسٹم کے اندر کل رات سے جو کھیل جاری ہے اس میں پبلک کا مومنٹم تو آپ نے طے کر دیا, لیکن اگر کوئی ایسی قانون سازی عمل میں آئی یا پی ٹی آئی کو مزید رگیدنے کی تیاری کی گئی یا پی ٹی آئی کی لیڈرشپ کو جیلوں میں رکھ کے عدالتوں میں پیش نہ کیا گیا تو پھر مزاحمتی تحریک شروع ہو جائے گی. حکومت کا دھڑن تختہ ہوگا, سیاست تو دفن ہو جائے گی, اکانومی بھی برباد ہو جائے گی. اور یاد رہیں کہ چینی وزیر اعظم کچھ ہی دنوں میں پاکستان پہنچنے والے ہیں. پاکستان ایک فورم ہے جہاں پر وہ آئیں گے, وہ بات چیت کریں گے, اور ایسی صورت میں اگر یہ سب کچھ ہوا تو پھر ناقابل بیان ہوگا جو حالات پاکستان کے ہوں گے.
تو اپنے ذاتی مفاد کے لیے یہ حکومت پورا ملک داؤ پر لگا رہی ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ آج کی کیا بڑی ڈیولپمنٹ ہوتی ہے۔ مجھے اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے، خدا حافظ۔